YBR फॉकटेल विदाउट बॉर्डर में आपका खुश आमदेद। मैं शारिक महमूद खान। आज की हमारी कहानी है सुनहरी सुई। दुनिया के एक पुरअमन गोशे में जहाँ तंग पथरीली गलियाँ पुराने बुलंद मकानों के दरमियान गुजरती थी, एक मामूली सा दर्जी उसकी दुकान वाक़ई थी। इसकी लकड़ी की तख्ती जो वक्त के साथ मान पड़ चुकी थी, हल्की हवा में झूलती यूसुफ दर्जी और धुंधले हरूफ में एक नाम जाहिर करती। ये दुकान कोई शानदार इमारत ना थी और ना ही किसी दौलत की चमक दमक में ढकी थी, मगर इसमें एक ऐसी गर्मी थी जो अमीर और गरीब दोनों को यकसा खुश आमदेद कहती थी। यूसुफ दर्जी एक सादा और आजिज़ सा शख्स था। इसकी ज़िंदगी कैंची की टिक टिक और सुई के धागे से कपड़ों में चलने की हल्की सरगोशी के गिर्द घूमती थी। दिन रात वो मेहनत से कपड़े सीकर अहले शहर के लिए जोड़े तैयार करता, मगर इसके बावजूद वह मुश्किल अपना पेट भर पाता था। इसकी उंगलियां जो बेशुमार बार सुई से छेदी जा चुकी थी, इसकी अनथक मेहनत की गवाही देती थी। वो अपनी दुकान के पीछे एक छोटे से मध्यम रोशनी वाले कमरे में रहता था। इसके पास बस एक लकड़ी का बिस्तर था जिस पर एक पतली सी चादर पड़ी थी, एक पुरानी मेज़ जिस पर कपड़ों के टुकड़े और धागों की गोलियां बिखरी होती थी, और एक छोटा सा चूल्हा जो सख्त रातों में कुछ हद तक गर्मी फराहम करता था। इसकी ज़िंदगी में कोई शान और शौकत ना थी, ना दौलत थी जिसे फ़ख्र से देखा जा सके, मगर यूसुफ को अपनी मेहनत पर नाज था। इसका मानना था कि इसके हाथों से सिला हुआ हर जोड़ा इसके दिल का एक हिस्सा था जो वो दुनिया को दे रहा था। वो गरीब था मगर इसकी रूह दौलतमंद थी। वो मेहरबान था, हमेशा ज़रूरतमंदों के लिए मुफ्त सिलाई कर देता, मगर रात के अंधेरों में जब वो तन्हा होता तो एक बेहतर ज़िंदगी के ख्वाब देखता। ऐसी ज़िंदगी जहाँ इसे हर निवाले का हिसाब न करना पड़े, जहाँ इसकी महारत को छोटे कस्बे की हदूद से बाहर भी पहचाना जा सके। एक साथ शाम जब सूरज मगरिब में डूब रहा था, यूसुफ अपनी मेज़ पर झुका हुआ काम में मसरूफ़ था, शम्मा की मध्यम रोशनी में। उस रात जब यूसुफ ने बूढ़े भिखारी को रद्द किया, एक अजीब बेचैनी ने इस पर छा लिया। इसका नया और शानदार बिस्तर जो बेहतरीन रेशम से बनाया गया था और नरीम तरीन ऊन से भरा हुआ था, गैर मामूली तौर पर गैर आरामदाह महसूस हो रहा था। वो करवटें बदलता रहा, इसका दिमाग सुकून न पा सका। वो सुनहरी सुई जो पहले इसके बिस्तर के करीब मेज़ पर रखी होती थी, मोमबत्ती की रोशनी में मध्यम चमक रही थी। इसकी मौजूदगी जो कभी खुशी का सबब थी, अब अजीब तरह से परेशान कुन लग रही थी। जब यूसुफ आखिरकार एक बेचैन नींद में डूबा तो एक अजीब ख्वाब ने इस पर कब्जा कर लिया। इसके ख्वाब में वो अपनी दुकान पर खड़ा था, लेकिन ये वो खुशहाल और शानदार जगह नहीं थी जो अब बन चुकी थी। इसके बजाय ये अपने पिछले हालात में वापस आ चुकी थी, धूल से भरी, मध्यम रोशनी वाली और तकरीबन खाली। इसके हाथ कांपते हुए थे जैसे वो इर्द गिर्द देख रहा हो। सुनहरी सुई गायब थी। अब वही बूढ़ा भिखारी जो दिन में आया था अंदर दाखिल हुआ दरवाजे से, लेकिन इस बार वो मुख्तलिफ था। इसके फटे हुए कपड़े सितारों के धागे की मानिंद चमक रहे थे। इसकी आंखें एक अजीब रोशनी से चमक रही थीं। तुमने जो चीज़ अहम थी यूसुफ, इसे नज़रअंदाज कर दिया है। भिखारी की आवाज़ गूंजी जो नरमी और सख्ती दोनों को शामिल करती थी। सुई कभी तुम्हारी नहीं थी कि तुम इसे खुद गर्जी से इस्तेमाल करते। यूसुफ ने कुछ कहने की कोशिश की, अपनी सफाई देने की, लेकिन कोई लफ्ज़ ना निकला। भिखारी ने अपना हाथ उठाया और अचानक सुनहरी सुई इसके हाथों में आ गई। सुई ज़्यादा चमकने लगी जैसे वो जिंदा हो। फिर यूसुफ कुछ कर पाने से पहले सुई खींचकर एक खालिस सोने के धागे में बदल गई जो हवा में तैरता हुआ गायब हो गया। यूसुफ का दिल खौफ से भर गया। रुक जाओ, नहीं, मुझे ये चाहिए, वो पुकारा, हाथ बढ़ाया, मगर सुई गायब हो चुकी थी। यूसुफ एक धचके से बेदार हुआ, पसीने में डूबा हुआ। इसके हाथ फौरन मेज़ पर गए। सुनहरी सुई गायब थी। यूसुफ दिन हफ्तों में बदल गए और यूसुफ की एक ज़माने में शान और शौकत से भरपूर दुकान अब एक खामोशी से चलने वाली मामूल में बदल गई। सुनहरी सुई के बगैर वो दौलतमंद ग्राहक जो कभी इसकी दुकान पर आते थे, अब इसके दरवाजे के सामने कतार में नहीं लगते थे। वो अशराफिया, ताजिर और आर्टिस्टोक्रेट जो कभी इसकी जादुई सिलाई की तारीफ करते थे, अब इसे छोड़कर कहीं और बेहतर लिबास तलाश करने गए थे।
ان کی غیر موجودگی میں یوسف کی گاہکوں کی فہرست میں تبدیلی آئی۔ اب اس کی دکان عام لوگوں کے لیے کھل گئی تھی، وہ لوگ جو مہنگے ریشم نہیں خرید سکتے تھے، مگر جو اس درزی کی چھوٹی سی مہربانی کی قدر کرتے تھے، جو ان کے کپڑے بڑی احتیاط سے سی کر دیتا تھا۔ ہر دن یوسف سلائی کرتا اور سوتا، اس کے ہاتھ نئی زندگی کے مقصد کے ساتھ چلتے تھے۔ اگرچہ وہ سنہری سوئی کی جادوئی طاقت سے محروم تھا، اس نے اپنے فن کی درستگی میں سکون پایا اور اس جذبے کو دوبارہ دریافت کیا جو کبھی اسے کام کرنے پہ مجبور کرتا تھا، مگر باوجود اس کے دل میں کچھ ایسا تھا جو ابھی تک چاک تھا، ایک گہری دیرپا پچھتاوا۔ بھکاری کے الفاظ اس کے ذہن میں گونج رہے تھے، تقدیر بے وفا ہے اور لالچ ایک ظالم مالک ہے۔ کیا اس نے لالچ کے سامنے سر نہیں جھکایا تھا؟ کیا اس نے اپنے غرور میں سونے کے لیے مہربانی کو رد نہیں کیا تھا؟ اگرچہ وہ عاجزی کو سمجھ چکا تھا، ایک سوال اس کی سوچ کو کھائے جا رہا تھا، کیا وہ واقعی اپنی اصلاح کر سکتا ہے؟ ایک شام جب سورج چھتوں کے نیچے غروب ہو رہا تھا، یوسف نے اپنی دکان بند کی اور اپنے گھر کے پیچھے تنگ۔ جب سے یوسف نے سنہری سوئی دوبارہ حاصل کی تھی، وہ ایک نئے مقصد کے ساتھ جیتا محسوس ہوتا تھا۔ پچھلے دنوں کی طرح جب اس نے اس کی جادوئی طاقت کو دولت جمع کرنے کے لیے استعمال کیا تھا، اب وہ اسے ایک مقدس تحفہ سمجھتا تھا، ایک ایسا تحفہ جسے حکمت اور مہربانی کے ساتھ استعمال کیا جانا چاہیے۔ اس کی دکان ایک عجیب و غریب جگہ بن گئی تھی، نہ کہ جادوئی طاقت کی وجہ سے، بلکہ اس محبت اور خیال کی وجہ سے جو وہ ہر ایک ٹانکے سے ڈالتا تھا۔ وہ محتاجوں کی مدد کرتا، مناسب قیمتیں پیش کرتا اور یہ یقینی بناتا کہ ہر شخص چاہے وہ امیر ہو یا غریب، عزت کے ساتھ کوئی چیز خریدے۔ تاہم اس کے اندر ایک سوال باقی تھا، کیا یہ سنہری سوئی کا اصل مقصد تھا؟ کیا یہ صرف کپڑے بنانے کا ایک آلہ تھا، یا اس کا ایک بڑا مقدر تھا جو ابھی تک کھلنا باقی تھا؟ ایک شام جب یوسف اپنی دکان بند کر رہا تھا، ایک سایہ اس کے دروازے پر پھیل گیا۔ ایک لمبی قد کی شخصیت کھڑی تھی، جس کی چادر سنہری روشنی کی طرح چمک رہی تھی۔ اس کا چہرہ سر کے نیچے چھپا ہوا تھا، لیکن اس کی موجودگی میں ایک خاموش طاقت کا احساس تھا۔ یوسف نے کچھ دیر توقف کیا، پھر بولا، میں آپ کی کس طرح مدد کر سکتا ہوں مسافر؟ اجنبی آگے بڑھا اور اس کی آواز پرسکون اور مستحکم تھی۔ میں نے تمہاری سنہری سوئی کے بارے میں سنا ہے درزی، میں اس کی اصل طاقت دیکھنا چاہتا ہوں۔ یوسف نے تیوری چڑھائی، یہ صرف ایک معمولی آلہ ہے، کچھ نہیں۔ اجنبی ہنسا، کیا یہی تمہارا یقین ہے؟ پھر مجھے بتاؤ یوسف، کیا تمہیں لگتا ہے کہ یہ سوئی تمہاری عظمت کا منبع ہے، یا تم اپنی عظمت اس کی مدد سے نہیں بلکہ اس کے باوجود حاصل کر چکے ہو؟ یوسف خاموش ہو گیا۔ وہ اس سوئی پر بہت زیادہ انحصار کرتا تھا، لیکن اس کی غیر موجودگی میں اس نے بغیر اس کے ٹانکا لگانا سیکھا تھا۔ اس کی مہارت بڑھی، اس کا دل بدل چکا تھا اور اس کے ہاتھوں میں دولت سے زیادہ مقصد تھا۔ اجنبی نے اپنا ہاتھ بڑھایا اور ایک پھٹا ہوا کپڑا دکھایا۔ اسے درست کرو، اس نے حکم دیا، لیکن صرف ایک درزی کی طرح نہیں، اسے ایک ایسے آدمی کی طرح درست کرو جس نے دنیا کے طریقے سیکھے ہوں۔ یوسف نے اس کپڑے کو اپنے ہاتھوں میں لیا، یہ کوئی معمولی۔ یوسف بدل چکا تھا، اب وہ دولت کی تلاش نہیں کرتا تھا اور نہ ہی وہ سنہری سوئی کی آرزو کرتا تھا۔ اس نے کچھ بڑا دریافت کیا تھا، ہنر کی حقیقی حقیقت۔ اس کے ہاتھ جب محبت سے رہنمائی پا رہے تھے اور اس کی دکان پھل پھول رہی تھی، نہ کہ جادو کی وجہ سے بلکہ اس محبت اور سخاوت کی وجہ سے، وہ ہر تخلیق کو ڈالتا تھا۔ جیسے جیسے دن گزرتے گئے، گاؤں والے اس کے کام کو جادو نہیں بلکہ فن سمجھنے لگے۔ اس کی شہرت بڑھتی گئی اور پھر بھی وہ عاجز رہا، ہمیشہ اس سبق کو یاد رکھتا جو اس نے نقصان، لالچ اور نجات کے ذریعے سیکھا تھا۔ لیکن یوسف کا سفر ابھی ختم نہیں ہوا تھا۔ ایک ٹھنڈی صبح جب یوسف اپنی دکان کے سامنے صفائی کر رہا تھا، ایک جانا پہچانا چہرہ ہجوم میں سے نکل کر سامنے آیا۔ وہ بھکاری، وہی آدمی جسے اس نے کبھی غرور میں آ کے دروازے سے واپس کر دیا تھا، اب اس کے سامنے کھڑا تھا۔ اس کے کپڑے پھٹے ویسے ہی تھے جیسے پہلے تھے، اس کی آنکھوں میں تاہم کچھ اور چمک رہی تھی، ایک بے زبان حکمت۔ یوسف کا دل تیز ہو گیا، اس نے سالوں تک اس فیصلے پر پچھتاوے میں وقت گزارا تھا،
बगैर किसी हिचकिचाहट के वो आगे बढ़ा और इज्जत से सर झुकाया। बराए करम अंदर आइए। भिखारी मुस्कुराया और दुकान में दाखिल हो गया। यूसुफ ने फौरन अपने बेहतरीन कपड़े को जमा किया और टाँका लगाना शुरू किया। इसकी उंगलियां महारत से हरकत कर रही थीं, लेकिन पहले की तरह अब न कोई जादू था, न सुनहरी चमक, सिर्फ खालिस महारत और लगन। जब वो काम कर रहा था, भिखारी खामोशी से देख रहा था। फिर जब आखिरी टाँका लगा दिया गया, कपड़ा चमक उठा। जादू से नहीं, बल्कि कुछ बहुत गहरा था। ऐसा लग रहा था जैसे मोहब्बत खुद इस कपड़े में बुनी हुई हो और ये नरम सुबह की रोशनी में चमक रहा था। यूसुफ ने उसे पेश किया। ये आपके लिए है, तरस से नहीं बल्कि शुक्रगुजारी से। अब वो पहले शख्स थे जिन्होंने मेरी गलतियों को दिखाया। भिखारी की मुस्कुराहट और गहरी हो गई। इसने कपड़ा लिया और पहली बार अपने जिस्म को सीधा किया। जैसे ही इसने ऐसा किया, इसके इर्द गिर्द का माहौल बदल गया। एक लम्हे में फटे कपड़े गायब हो गए और यूसुफ के सामने कोई भिखारी नहीं बल्कि एक शाही आदमी खड़ा था जो सितारों से बुनी हुई चादर में मलबूस था। इसकी आंखों में सदियों की हिकमत थी और इसका चेहरा एक नूरानी रोशनी से चमक रहा था। यूसुफ पीछे हट गया। आप कौन हैं? आदमी हंसा। मैं सिर्फ एक भिखारी नहीं हूँ। मुझे तुम्हें आजमाने, तुम्हारी रहनुमाई करने और ये देखने के लिए भेजा गया था कि क्या तुम्हारा दिल लालच से ऊपर उठकर सच्ची अजमत की राह पा सकता है। यूसुफ की टांगें लरजने लगीं। तो वो सुनहरी सुई? आदमी ने सर हिलाया।